अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। यक़ूलुल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी महकमि तंज़ीलिहि व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फ़ला तद'ू मअल्लाहि अहदा व यक़ूलु रसूलु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबातुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फ़ी ज़िल्लिहि यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु व ज़करा फ़ीहिम व रजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन बिल मस्जिद। उलमाए किराम, मोहतरम हाज़रीन, अगर औरतें हैं तो मोहतरम ख़वातीन इस्लाम, अभी हमारे भाई मौलवी अब्दुल अलीम साहब उमरी से बहुत सी कीमती बातें आपने सुनी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह की मेहरबानी है कि अल्लाह ताला ने इस ज़मीन में अपनी इबादत के लिए एक और घर को बनाने की तौफीक दी। काबिल मुबारकबाद है वो लोग जो कि इसके लिए मेहनत किए और इसको मुकम्मल किया, शब रोज़ इसके लगे रहे। अल्हम्दुलिल्लाह, तो बहुत मेहनत की, शुरू से आखिर तक मेहनत की और आज हम इस मस्जिद को इस शक्ल में देख रहे हैं। मस्जिद के सिलसिले में बहुत सारी बातें हैं। मस्जिद हमेशा सीधा सादा होना चाहिए, ज़ेब व ज़ीनत मस्जिद में नहीं होना चाहिए। हदीस में तो यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तुज़रा खफ़्फ़ल मसाजिद कमा ज़ख़रफ़तिल यहूद व नसारा मसाजिदहुम व माबिदहुम। तुम भी क़यामत के करीब मस्जिद बहुत शानदार बनाओगे, खूब ज़ेब व ज़ीनत करोगे, जैसा कि यहूद व नसारा अपनी इबादत गाहों को खूब खूबसूरत बनाते हैं। लेकिन इन मस्जिद में नमाज पढ़ने वाले कम रहेंगे, नहीं होंगे, अलबत्ता बिल्डिंग ज़ोरदार होगी। ये भी हदीस के अंदर आया। इसलिए मस्जिद को हमेशा सीधा सादा बनाना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लाए तो सबसे पहले आपको फिक्र हुई मस्जिद बनाने की। कहाँ मस्जिद बनाए? इधर उधर नमाज पढ़ते थे, जहाँ बकरी बांधते उस जगह नमाज पढ़ते थे, वहाँ बड़ी जगह रहती थी। फिर उसके बाद मदीने में 2 यतीम बच्चे थे, उनकी ज़मीन थी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछे किसकी ज़मीन है? मालूम हुआ 2 यतीम बच्चों की ज़मीन है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बुलाया, उनके ज़िम्मेदार को बुलाया। फ़ामिनून बिहाइतिकुम, ये जो तुम्हारा बागीचा है थोड़ा सा, मुझे कीमत को दे दो। उन्होंने क्या कहा? वल्लाही ला नतलुबु थमनहु इल्ला इलल्लाह, हमको दुनिया में इसकी कीमत नहीं चाहिए, हमको तो अल्लाह के पास इसकी कीमत चाहिए। मगर यतीम बच्चे थे ना, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा इनको पैसा दे दो। तो उन्होंने 20 दिरहम दे दिए। वहाँ मस्जिद बनी। क्या थे? कुछ खजूर के झाड़ थे और कुछ कब्रें थी। खजूर के झाड़ को दीवार बनाने की कोशिश की, जो कब्रें थी उनको खोद के हड्डी वड्डी थी उसको जाकर दूसरी जगह डाल दिए। तो इस तरह एक छोटी मस्जिद बन गई। अल्लाह अकबर। क्या थी? उसकी छत कैसी थी? खजूर के पत्ते और मिट्टी। बारिश पड़ी तो मस्जिद टपकती। सुभान अल्लाह। ये दुनिया की गोया इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद पहली मस्जिद। अल्लाह अकबर। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर बनाए अपनी बीवियों के लिए। घर कैसे थे? ये जो हमारी इतनी जगह है नंदर का हाल, ये एक बीवी के लिए इतना घर नहीं तो और ज़रा छोटा, उसमें भी ऐसी खजूर के झाड़, दीवार वही, दूसरा कुछ नहीं। वो छत उसकी भी वैसी ही। अल्लाह अकबर। इतना छोटा कमरा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं तो आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सोते रहती है, उनको नमाज नहीं थी। तो अल्लाह के रसूल जब सजदे में जाते हज़रत आयशा पैर को सुकेल लेती, फिर अल्लाह के रसूल सजदा करके उठ जाते, पैर लंबा करते
कितना छोटा घर था जी। हजरत अबू बकर सिद्दीक के ज़माने में कुछ भी ज़रूरत पेश आई नहीं मस्जिद बड़ी बनाने की। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में मस्जिद बड़ी बनाने की ज़रूरत पड़ी, आबादी बहुत बढ़ गई। तो उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि ठीक है मस्जिद बनाना चाहिए। तो राइट साइड में थोड़ी मस्जिद उमर रज़ियल्लाहु ताला ने बढ़ाई और कहा कि अल्लाह के रसूल के ज़माने में कैसी मस्जिद थी वैसी ही रहना। छत उसकी जो है खजूर के पत्तों की और क्या क्या था वैसे ही सब बनाए। अल्लाह अकबर। फिर उसके बाद हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ज़माना आया, बहुत बढ़ गई मस्जिद। उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने फिर मस्जिद बड़ी बनाने की ज़रूरत पेश आई। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला ने पुख्ता मस्जिद बनाई, ईंट की पत्थर की मस्जिद बनाई। लोगों ने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं बनाना, सादा मस्जिद बनाना, अल्लाह के रसूल बनाए नहीं वैसे रहना, छत वैसे ही रहना पत्तों की मट्टी की। हजरत उस्मान बोले अल्लाह के रसूल क्या बोले, जो आदमी के अल्लाह के लिए दुनिया में जैसी मस्जिद बनाएगा वैसा घर वैसा महल में क़यामत में दूंगा, इसलिए मैं अपने पैसे से बनाता हूँ। अच्छी मस्जिद बनाए, बोलकर शाम से सब कारीगरों को बुला के अच्छी मस्जिद बनाए। पहली मरतबा पुख्ता मस्जिद हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में बनी। अल्लाह अकबर। तो एक हदीस जो मैंने सुनाई कि तुम भी मस्जिद को खूब ज़ेब ज़ीनत की कर दोगे, लाइट भी ये भी वो भी, वो 27वें सब देखे रहेंगे ना, खाली लाइट ही लाइट है ना। ये लाइट का क्या है मामला, ये जो फारस के लोग रहते हैं ना लाइट की पूजा करते, उनके पास दो अल्लाह होते, एक अंधेरे का अल्लाह एक उजाले का अल्लाह, उसकी पूजा करते। यही इंडिया में भी आप देखते हैं ना, हिंदू जो है लाइट डालते हैं उसकी पूजा करते। तो ये वैसे था तो खूब लाइट डालते थे, वही मुसलमान भी आजकल करते हैं। बड़े अफसोस की बात है 27वीं आती है तो क्या क्या सब करके रखते हैं, ये इसराफ और फजूल खर्ची है। बहरहाल मस्जिद देखिए ऐसे शुरू हुई। अल्लाह अकबर। इस मस्जिद को हमेशा लोगों ने आबाद रखा, समझे आप। आए पूरे मदीने का जुमा एक ही मस्जिद में होता था, मोहल्ले में हर मोहल्ले में मस्जिद थी, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दिया हर मोहल्ले में मस्जिद बनाओ, हर मोहल्ले में मस्जिद बनाओ, उसमें खुशबू भी रखो और जो उसको साफ भी रखो, पाक साफ रखो। तो इस तरह जो है मस्जिदें कई एक थी लेकिन जुमा एक ही मस्जिद में, इसीलिए उसको जुमा मस्जिद कहते थे, अल मस्जिदुल जामी। आज भी वैसे होता है पूरे मदीने में, मक्के में छोटी मस्जिदों में सिर्फ जुमा नहीं पूरे लोग आते हैं। हज के दिनों में भीड़ बहुत होती है इसलिए छोटी मस्जिदों में भी जुमा होता है। तो जुमा की बहुत सारी मस्जिदें जुमे के दिन मस्जिदें बंद कर दी जाती। अब भी शाफी मजहब के अंदर वैसी है, एक ही मस्जिद में जुमा होगा। तो जितने मद्रास में शाफी लोग हैं वो पूरी मस्जिद बंद कर देते जुमे के दिन और सिर्फ एक जगह जुमे की नमाज पढ़ते हैं, उनके यहाँ वैसा है। ज़रूरत पर हर जगह जुमा हो सकता है, उसकी इजाज़त हर जगह है। तो मस्जिद की इतनी फजीलत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मस्जिद को आने वाले की फजीलत, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 आदमी को अल्लाह ताला अर्श के साये के नीचे एक जगह देगा, कहीं जगह नहीं, सिर्फ अल्लाह का अर्श का साया। उसमें से एक आदमी वो भी होगा जिसका दिल मस्जिद में अटका रहता है। ज़ोहर पढ़ के गया क्या सोच के जाता, असर को आना है, असर पढ़ के गया तो फिर मगरिब को आना है, मगरिब का टाइम हुआ भी मस्जिद का नमाज का फिर मस्जिद को आता है, उसका दिल मस्जिद में अटका रहता है, मस्जिद का ख्याल रहता है। लिहाजा इसका ख्याल करना चाहिए। मस्जिद सिर्फ अल्लाह की, किसी का घर नहीं है, अल्लाह का घर ही है, बैतुल्लाह। सारे घर को बोलते फलां का घर, फलां का घर, फलां का घर, ये किसका घर भाई? अल्लाह का घर ही है। इसलिए किसी की प्रॉपर्टी नहीं हो सकती मस्जिद, मेरी प्रॉपर्टी। पहले वक्फ करना फिर उसका मस्जिद बनाना। वक्फ करने का मतलब यह है खरीद भी लिए कुछ भी करे अल्लाह के वास्ते, वो किसी का नाम हो, जमीयत के नाम, फलां के नाम हो, वो होता है अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे मस्जिद बना दी है। अब 2 जिम्मेदारी,
ایک مسجد بنانا تھا اس محلے کے ذمہ داروں کی تھی ذمہ داری ہو کہ اس لیے کہ اللہ کے رسول کا حکم ہے نا جہاں بھی مسلمان ہیں وہاں مسجد ہونا چاہیے. یہاں ہمارے یہاں یہ مسجد نہیں تھی اس لیے محنت کر کے زمین خریدی گئی اور یہ مسجد تعمیر کی گئی. آپ لوگوں کے کیا فرض ہے؟ اس مسجد کو آباد کرنا, اس مسجد کو آنا, آباد رکھنا. جیسا کہ ابھی آپ نے سنا یہاں بیٹھ کے تلاوت بھی کرتے ہیں, ذکر کرتے ہیں. ذکر کا مطلب ہے کہ اللہ کو یاد کرتے ہیں. اس مسجد کو آباد رکھنا. اور پھر یہ بھی آپ نے سنا کہ صاف ستھرا ہو کر آنا, غلط لوگ نہیں آ سکتے, ناپاک لوگ نہیں آ سکتے, مسجد کے اندر آ کر نہیں بیٹھ سکتے یہاں. یہ سب آپ نے سنا نا. اللہ کا گھر کتنی عزت کرنا ہے, کتنی ہم کو جو ہے اس کا کتنا احترام کرنا ہے, یہ ساری باتوں کا ہم کو خیال کرنا چاہیے. الحمدللہ یہ کمیٹی بنائی گئی اس مسجد کی تعمیر کے لیے. الحمدللہ ان نوجوانوں نے کتنی محنت کی, رات دن محنت کر کے اتنی بہترین مسجد بنائی. اللہ تعالیٰ ان سب کی محنتوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ ان سب کو اس کا بہترین اجر نوازے, اور ان لوگوں کو ان کے گھر کے لوگوں کو توفیق دے کہ اللہ تعالیٰ کی اس مسجد کو پہلے وہ آباد کرے, اور پھر جب بھی آئیں گے آپ محلے کے لوگوں کو مسجد کو لانا, بلانا, جمع ہونے کے لیے کہنا یہ. اور پھر یہاں بار بار پروگرام رکھیں, دینی پروگرام, عورتوں کے لیے مردوں کے لیے پروگرام رکھیں, دین کے مسائل بتائیں, وضو کے مسائل کیا ہیں, طہارت کے مسائل کیا ہیں, نماز کے مسائل کیا ہیں. مسجد بنے تو صرف نماز کی جگہ نہیں, یہ تعلیم گاہ بھی ہے, مدرسہ بھی ہے, مسجد بھی ہے, اور کسی کی ضرورت پر یہاں وہ سمجھے گھر بھی ہے. سوئے گا مسافر, آئے گا سوئے گا, کرے گا, اگر ہم جانتے ہیں اس مسافر کو, اس کے لیے پناہ گاہ بھی ہے. تو مسجد بہت سے پرپس کے لیے بنائی گئی مسجد اللہ کی عبادت کے لیے, لیکن بہت سارے پرپس اس میں سال ہوتے ہیں, لہٰذا اس کا بھی ہم کو خیال کرنا چاہیے. تو مسجد آپ یہ مت سمجھیے کہ صاحب مسجد بنانا ان کی ذمہ داری ہے. آپ کی کیا ذمہ داری ہے؟ ارے ان کو پیسہ آتا بھائی, انہیں تنخواہ دیتے, انہیں الیکٹرک بل دیتے, ہے ان کے پاس پیسہ, آپ کو کچھ بھی نہیں. اللہ اکبر. جیسے مولوی صاحب نے کہا نا کہ آپ کا بھی حصہ ہونا چاہیے. مسجد بنانے کے لیے حصہ نہیں لے سکے, مسجد بننے کے بعد مسجد کو آباد کرنے کے لیے آپ کا حصہ ہونا چاہیے نا, چندہ دینا چاہیے مسجد کو. 200 روپیہ 50 روپیہ مہینے کو بیوی کے لیے خرچ کرتے, کپڑے کے لیے خرچ کرتے, کھانے کے لیے خرچ کرتے. مسجد اللہ کے گھر کو آباد رکھو نا. کوئی بھی ضرورت ہے مسجد کی, صاحب بلب فیوز ہو گیا, پیسے نہیں ہوئی, محلے میں 200 آدمی, ارے ایک بلب نہیں لے سکتے تم؟ یہ بہت غلط خیال ہے کہ صاحب مسجد چلاتے نا بنے نا انہیں مسجد چلانا, ہمارا کیا بھی نہیں, آپ صرف نماز پڑھ کے جائیں گے. ہاں ایسے نہیں ہونا چاہیے. اس مسجد کو اس محلے والے ہی آباد رکھیں گے, خرچہ دیں گے, سب سہولت کریں گے. کتنی جگہ ہم نے اسے دیکھا ہے کہ ایک جگہ میں کرناٹکا میں گیا تو ایک لسٹ تھی وہاں مسجد کے امام اور مؤذن کو تو اذان سب دے ڈالتے, نماز پڑھانے کے واسطے کسی کو رکھنا پڑتا نا, چھوٹے موٹے آدمی کو. تو اس میں دیکھا ہر مہینے کی فیس ہے, اس میں غریب بستی, بہت غریب بستی, کسی کا چندہ ہے 3.5 روپیہ. میں بولتا 20 سال پہلے کی بات, 3.5 روپیہ چندہ, 4 روپیہ چندہ, 5 روپیہ چندہ. ارے پورا نکال کر دیکھا 60 پر 3 روپے تھے مہینے کو چندہ. پورے غریب لوگ, کوئی وہ سان پکڑتے نا چاقو کا وہ کرنے والا, کوئی پتنگ بنا کے بیچنے والا, اور کوئی بھینس چرانے والا, سب کا نام ہے اس میں. فلاں گھر فلاں گھر فلاں گھر, سب کا پیسہ ہے اس میں. پورا کتنا ہوا 60 پر 3 60 پر 4 روپے ہوا وہ زمانے 20 سال پہلے. اسی میں امام کی تنخواہ کچھ بھی ہوتا ہے, ہاں ہونا چاہیے نا. تو لہٰذا آپ کو اس مسجد کا پورا خیال کرنا. ہر آدمی, ارے بلب نہیں ہے بھائی, اندھیرا ہے بھائی, الیکٹرک کا بل نہیں بھرے فلاں, فوراً آپ کو خیال ہونا چاہیے. ہم لوگوں کی ذمہ داری, اللہ ہم کو پوچھے گا قیامت میں, تم اپنے گھر کے لیے سب کرے, اللہ کے گھر کے لیے کچھ بھی نہیں کرے. آپ کی بڑی ذمہ داری ہے میرے بھائیوں, اس کا آپ خیال کیجئے. الحمدللہ مسجد کی کمیٹی والوں کا, کنسٹرکشن کمیٹی کا میں دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمارے نوجوانوں نے اتنی محنت کی اور اس مسجد کو آباد کیا, بنایا, اور آج سے یہاں نماز شروع ہو جائے گی.
اور ہو گئی میرے خیال میں نماز شروع ہو گئی ہوگی کئی دنوں سے، لیکن اس کو نام رکھے مدرسہ افتتاح ہے نا، مدرسے کے نام سے اس کو رکھے، لیکن ہے مسجد ہی، اس لیے کہ مسجد کے نام سے بنانے کے لیے بہت ساری کارروائی کرنی پڑتی، البتہ پریئر ہال بنانے کے لیے، مدرسہ بنانے کے لیے اتنی محنت نہیں کرنی پڑتی، پھر اس کے بعد مسجد ہو ہی جاتی ہے۔ یہ جانتے ہیں آپ، ہمارا بھی ایک تھا رائے پٹا میں مرکز ابن قیم اسلامی سینٹر ہی تھا، اب تو ماشاءاللہ مسجد ہے، کتنی آباد ہوتی، کتنے لوگ آتے، جگہ نہیں رہتی وہاں ماشاءاللہ، ایسے ہوتا ہے، لہذا محلے والے اس کا خیال کریں۔ اور مسجد کنسٹرکشن کمیٹی ذمہ دار تھے، الحمدللہ ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اب اس کے بعد مسجد کو چلانے کے لیے بھی ایک کمیٹی ہونی چاہیے نا، اس کو بھی چاہیے کہ صاحب شہری جمعیت اس کا انتظام کرے یا انتخاب کرے، اور پھر اس کے مسجد چلانے کے لیے ذمہ داران کو مقرر کرے، اور صاحب جو لوگ بنائے ہیں اگر وہی ہے تو بھی، کوئی دوسرے ہیں تو بھی، جو مناسب ہوں گے، جو بہتر ہوں گے انتظامات میں، ان کو جو ہے یہاں اس مسجد کو آگے لے کر چلنا چاہیے۔ ہر شخص خیال کرے یہ مسجد کبھی جو بھر گئی پھر خالی نہ ہونے پائے، بچوں کو بھی لانا چاہیے مسجد کو، بچوں کو لانا چاہیے مسجد کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز پڑھائے تو دیر تک اٹھے نہیں سجدے سے، صحابہ سوچ رہے ہیں کیا بات ہوگی، کتنی تسبیح پڑھیں، پڑھنے کے لیے تسبیح جتنی چاہے پڑھے، 100 تسبیح بھی پڑھے سبحان ربی الاعلیٰ، اس کے بعد اٹھے، نماز کے بعد بولے بھئی کیا کروں، میں سجدے میں گیا نا، میرے نواز سے آ کر گردن میں بھی پیٹ میں بیٹھ گئے، اب میں ان کو کیا کرتا، اٹھائے تو بھی جاتے، سواری ہو کر ہٹے، میں اٹھا، بولے نانا کو سواری بنا کے، دیکھیے چھوٹے بچے بھی آتے تھے، اور اللہ کے رسول نے فرمایا دیکھو جی میں کبھی کبھی لمبی نماز پڑھانا چاہتا، لیکن کیا کرتا، نماز شروع کرتا نا بچے روتے، اس کی ماں کو کتنی تکلیف ہوگی، بچے روتے نا، اس واسطے میں نماز مختصر کر دیتا، تو بچوں کو لے کر آتے تھے، دودھ پینے والے بچوں کو سب لے کر آتے تھے، اگر عورت بچے کو لائی، بچہ روتا ہے، گود میں رکھ لے گی، گود میں رکھ کے نماز پڑھے گی، کوئی بات نہیں نا، بعض لوگ ایسے ہی کرتے، بچہ آ جائے تو پیچھے کانتے بھی کر کے انہوں نماز پڑھتے، بچہ رویا تو گود میں رکھ لینا، اٹھا لینا، اس کی وجہ سے نماز میں کیا بھی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ کے رسول کے زمانے میں عورتیں لاتی تھی نا بچوں کو، بچے روتے تھے ان کو سنبھالتی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے بھی کہا، جیسا کہ ہمارے مول صاحب نے فرمایا لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، تمہاری بیویاں اگر نماز پڑھنے کے لیے مسجد جانا چاہتے ہیں نہیں روکنا تم کو، اجازت دینا، ایسا بولے۔ اب کیا ہو گیا، اسکول کو بچیاں جا سکتے، مسلم بچیاں، کالج کو جا سکتے، پورا لپسٹک لگا کے، اسنو لگا کے، عطر لگا کے، اچھا ڈریس کر کے، یونیفارم کر کے، اور سب وہ کیا کہتے ہیں ملی اسکرٹ پہن کے، مسلمان بچیاں مارکیٹ کو جا سکتے، جا کر کیا بھی خرید کر لا سکتے، شادی کو انہیں دلہن بنا کے جا سکتی، پورے کام کر سکتی، مسجد کو آنا نہیں۔ مسجد میں شیطان آئے، باقی سب جگہ اللہ کے فرشتے ہیں، کیا سوچنا نہیں لوگوں، مسجد کو عورت آنا نہیں، باقی سب جا سکتے۔ انہیں فتویٰ دیں دیں عورتیں، مسلمان بچیاں کالج کے اسکول کو جانا حرام ہے، فتویٰ دے کر دیکھیں گے ان کو کیا کرتے ہیں، وہ نہیں، سب اجازت، خالی مسجد کو ایک آنا نہیں، شیطان رہتے ہیں یہاں، نعوذ باللہ، کیسے لوگ ہیں دیکھو۔ تو مسجد کو آنے کے لیے عورتیں اگر نماز کی اجازت چاہتی ہیں دینا، لیکن اللہ کے رسول نے یہ بھی فرمایا اللہ کے بندیاں گھر میں نماز پڑھتی ہیں تو ان کو زیادہ ثواب، مسجد کو آئے تو کم ثواب، یہ بھی بولے اللہ کے رسول۔ اس لیے حکم نہیں دینا عورتوں کو چلو چلو مسجد کو چلو، ہاں عیدگاہ کو، عید کے دن عورتوں کو عیدگاہ کو آنے بولنا، لیکن نماز کو نہیں بولنا چلو مسجد کو، مسجد نہیں، جو چاہے گی آ کے پڑھے گی، جو نہیں گھر میں پڑھے گی، گھر میں بھی زیادہ ثواب ہے، لیکن مسجد بہرحال آباد کرنے والے مرد بھی ہوتے ہیں، عورتیں بھی ہوتی ہیں، بہرحال باتیں بہت زیادہ ہیں ماشاءاللہ، اس لیے کہ بہت سارے لوگ اور بھی باتیں بولیں گے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو باتیں میں بولا وہ کافی ہے، انشاءاللہ اس کا آپ خیال کیجئے۔ مسجد جب افتتاح ہوتا ہے مسجد کا، سمجھے لوگ ذرا چندہ وندہ بھی دیتے ہیں، اور یہاں تو معلوم ہوا کہ صاحب
फंक्शन है, दावत है, खाना है, पानी है, सब इंशाल्लाह होने वाला है। तो मस्जिद वाले इतना ख्याल करते हैं। आप लोग भी मस्जिद का ख्याल कीजिए, है ना, कुछ ना कुछ आप लोग भी हिस्सा लीजिए मस्जिद में, और जो है इसको आबाद करने की कोशिश कीजिए। आपकी जिम्मेदारी है, बनाने वाले माशाल्लाह बना के अपनी जिम्मेदारी एक तरह से पूरी करे हैं। अब आपकी जिम्मेदारी है इस मस्जिद को आबाद करना। लड़ाई झगड़ा कभी किसी से नहीं करना। अतराफ के लोग हैं, ये ऐसी जगह है कि हिंदू भी हैं, मुसलमान सब है ना, किसी से कोई झगड़ा नहीं होना, सुलह सफाई के साथ रहना। कितने लोगों का अकीदत रहती है, देखिए मगरिब फजर में औरतें अपने बच्चों को लेकर आते, फूक कर चले जाओ, फूक कर चले जाओ, कहाँ का इलाज करे, क्या भी नहीं हुआ, माशाल्लाह शिफा भी हो जाती है। ऐसा होते हैं, अकीदत रखते। अगर हम लोग इसमें क्या भी गलत काम करेंगे तो उनकी अकीदत ख़त्म हो जाएगी। इसका भी ख्याल कीजिए। मोहल्ले के सारे लोगों को साथ लेकर चलिए, लड़ाई झगड़े से बचिए, और सब अल्लाह के घर को हमेशा आबाद रखिए। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह ताला जो लोग बनाए, हिस्सा लिए, चंदा दिए, मदद किए, अल्लाह ताला उन सब के कारोबार में, घर में, आल औलाद में बरकत नसीब फरमाए। जिन लोगों ने इसके तामीर में रात दिन मेहनत की, अल्लाह ताला उन सबको की मेहनतों को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला इस मस्जिद को हमेशा हमेशा आबाद और शादाब रखे, और अल्लाह ताला इस मस्जिद को हर किस्म की बिदअत, हर किस्म के गलत काम से बचाए। अल्लाह ताला इस मस्जिद को हमेशा आबाद रखे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।